Assalamu alaikum, dear students. You are once again welcome to the E-Class Subjects Kupwara. हम जो आजकल चैप्टर पढ़ रहे हैं उसका नाम है सोशल चेंज। सोशल चेंज में आज जो हमारा जो क्लास है, हमारी क्लास है, हम पढ़ने जा रहे हैं इसमें रेवोल्यूशन। सोशल रेवोल्यूशन, समाज में जो इनकलाब आता है तो वो उस हम जानेंगे। ये रेवोल्यूशन की कोई डेफिनेशन अच्छी से पहले स्टडी करेंगे, उसके बाद हम कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स इसके डिस्कस करेंगे और फिर कॉजेस ऑफ रेवोल्यूशन। देखो, किम्बल यंग ने एक डेफिनेशन दी है रेवोल्यूशन की। रेवोल्यूशन की एक अच्छी सी डेफिनेशन दी है। उन्होंने कहा है कि रेवोल्यूशन से मुराद है जो समाज में एकदम से या कोई अचानक से बहुत बड़ी तब्दीली जो वाक़या हो, समाज में जो पावर एंड अथॉरिटी के इंस्टीट्यूशंस हैं उनमें ख़ास तौर से, वो कहलाते हैं रेवोल्यूशन। तो इनकलाब से ये मुराद है समाज में कि जब समाज में सोशल इंस्टीट्यूशन जैसे कि सोशल स्ट्रक्चर, सोशल सिस्टम, इसमें जो पॉलिटिकल सिस्टम है, रिलीजियस सिस्टम, इकोनॉमिक सिस्टम, कल्चर, जो मटेरियल कल्चर या नॉन मटेरियल कल्चर, इन तमाम चीज़ों में एकदम से कोई बहुत बड़ी चेंज आ जाए, वो कहलाती है रेवोल्यूशन। तो वी कैन से दैट अकॉर्डिंग टू किम्बल यंग, revolution is an abrupt shift to new forms of power and authority within a nation state. Within a nation state. देखो जी, अब इसमें दो लफ्ज आ गए यहाँ पे, दो अल्फाज, पावर एंड अथॉरिटी। पावर और अथॉरिटी में सिर्फ इतना ही फ़र्क है कि पावर के लिए कोई लेजिटिमेसी की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन जब पावर में लेजिटिमेसी आ जाए, कानूनी तौर पर सो जायज़ लीगल अथॉरिटी आ जाए, तो वो कहलाता है अथॉरिटी। अदरवाइज अथॉरिटी में भी पावर ही होता है, बस ये डिफरेंस है कि अथॉरिटी में लेजिटिमेसी का जो है पहलू उसके साथ हो जाता है। नाउ अब हम देखेंगे कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ रेवोल्यूशन। तो रेवोल्यूशन की जो है खसूसियात क्या हैं। इसमें जो पहली खसूसियत ये है कि ये इट्स ए रैपिड चेंज। ये एकदम से जो है ये तब्दीली वाक़या हो जाती है समाज के तमाम इंस्टीट्यूशंस में, जो है ख़ास तौर से जैसे कि हम पॉलिटिकल सिस्टम की बात करें, रिलीजियस सिस्टम की बात करें, पॉलिटिकल सिस्टम की बात करें, कल्चर या जो है इसमें कंप्लीट सोशल सिस्टम और सोशल स्ट्रक्चर चेंज करके नया सोशल सिस्टम और स्ट्रक्चर चेंज वजूद में आ जाता है। इट्स सिंबल ऑफ पावर। अब देखो, रेवोल्यूशन अक्सर इसमें एक ख़ास चीज़ ये रहती है कि जो पावर और अथॉरिटी का सिस्टम है वो इसमें सबसे अहम पहलू रहता है, क्योंकि ये तब्दीली जो है, ये तब्दीली ताकत की बुनियाद पर, जो रेवोल्यूशन पावर की बुनियाद पर, ताकत की बुनियाद पर वजूद में आ जाते हैं। नेक्स्ट इज कंटिंजेंसी रिजल्ट्स। अब हमने जो भी कहा कि ये सिंबल ऑफ पावर की ताकत की बुनियाद पर वजूद में आ जाते हैं। अब जहाँ पे ताकत इस्तेमाल हो, जहाँ पे फोर्स इस्तेमाल हो, वहाँ पे इंसानी जानों का ज़ियान भी हो जाता है, इंसानी माल और जान का नुकसान हो जाता है। तो इस एतबार से, क्योंकि इसमें इन्वॉल्वमेंट हो जाती है फोर्स और ताकत की, इनकलाब खामोशी से नहीं आता, बल्कि इनकलाब के लिए पावर एंड फोर्स का यूज़ हो जाता है। नेक्स्ट इज इट्स ए कॉन्शियस प्रोसेस। अब रेवोल्यूशन की बात करें, ये कॉन्शियस प्रोसेस है। जिस समाज में ये आ जाता है, ये कोई खामोशी से कोई तब्दीली नहीं आ जाती, बल्कि ये जानबूझकर पूरी होश हवास में जो एक तहरीक चलाई जाती है। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया है पहले चैप्टर में कि एक आइडिया का वजूद एक इंसान के, एक फ़र्द के दिमाग से हो जाता है, फिर ये आइडिया दूसरे तक ट्रांसमिट होकर के फिर ये पूरी एक लहर की तरह समाज में फैल जाता है, जो आखिरकार एक बहुत बड़े इनकलाब की सूरत अख्तियार करता है। नेक्स्ट इज बिकॉज ऑफ सोशल डिससेटिस्फैक्शन। अब इस रेवोल्यूशन में एक ख़ास बात यह है कि ये समाजी जो है डिससेटिस्फैक्शन, लोग जो है मुतमईन नहीं होते हैं, तो उस एतबार से ये एक वजह बन जाती है। जब सेटिस्फाई ना हो लोगों में इत्मीनान ना हो, जो कंडीशंस प्रिवेल उस वक्त कर रहे हों, तो वो चाहते हैं कि वहाँ पे कोई बदलाव आ जाए। नेक्स्ट, काजेज ऑफ सोशल रेवोल्यूशन। तो हम पहले इसको एक डायग्राम के जरिए से समझा सकते हैं कि जैसे कि सोसाइटी है ए और बी। यही एक सोसाइटी जो एक मखसूस टाइम पर, जिसमें एक खास तौर पर एक पॉलिटिकल सिस्टम, एक रिलीजियस सिस्टम, इकोनॉमिक सिस्टम है, इसमें जब चेंज आ जाए
تو یہ نیا سوشل سسٹم اور سوشل اسٹرکچر اختیار کرے ایک دم سے، وہ کہلاتا ہے سوشل ریولیوشن. جیسے کہ ہم ایک دو مثالیں دیتے ہیں، فرینچ ریولیوشن کی بات کریں یا رشین ریولیوشن کی بات کریں، اس کو ہم کوٹ کر سکتے ہیں ایز این ایگزامپل. کازز کیا ہیں ریولیوشن کی؟ ایک یہ ہے کہ سوشل کازز، سماجی جو ہے اس کے وجوہات ہیں. جیسے کہ مثال دیتے ہیں ہم کہ ستی پرتھا، ہندوستان میں بات کریں، ستی پرتھا کی بات تھی، چائلڈ میریج یا جو ہے وڈو ری میریج پہ بین تھی، وہ سب کچھ سماج میں ہندوستان میں تھے. تو وہ پھر ٹائم کے ساتھ لوگوں نے جب ایک ریولیوشن کی صورت میں آ کر کے پھر یہ ستی پرتھا ختم ہوئی، وہ سب کچھ اس کے وجوہات بن سکتے ہیں. سائیکولوجیکل چینج، سائیکولوجیکل کاز یہ ہے کہ انسان کی نفسیات میں جو وہاں پہ بہت جو لوگ رہنے والے ہوتے ہیں ایک علاقے میں، جو پھر الٹیمیٹلی ریولیوشن وجود میں لاتے ہیں، ان کی نفسیات میں وقت کے ساتھ وقت ایسی کنڈیشن بن جاتی ہے کہ جو لاوا پھوٹنے لگتا ہے، الٹیمیٹلی لاوا پیدا ہو کر کے لاسٹ پہ پھوٹ جاتا ہے، جس کو ریولیوشن کی صورت میں آگے ہم دیکھ پاتے ہیں. نیکسٹ از پولیٹیکل کازز. سب سے اہم چیز یہ تصور کی جاتی ہے جہاں پہ جیسے فرینچ ریولیوشن کی بات کریں، جو رشین ریولیوشن کی بات کریں، ہمیشہ جو سیاسی وجوہات اس چیز کر رہے ہیں کہ لوگوں کو ہمیشہ لگتا ہے کہ ایکسپلائٹیشن ہو رہا ہے، ہمارا پولیٹیکل ایکسپلائٹیشن ہو رہا ہے. اس وجہ سے پھر لوگ آ کر کے یا کوئی سسٹم ایسا بناتے ہیں کہ وہ انقلاب کی صورت میں پھر آ کر کے پورا سسٹم کو چینج کر دیتے ہیں. نیکسٹ از اکنامک کازز. اکنامک کازز ہم کارل مارکس کی مثال دے سکتے ہیں کہ اکنامکس کازز میں جو ہے تو جیسے کہ کارل مارکس نے بولا تھا اس ٹائم جو ہے کیپٹلسٹ اور لیبر کلاسز، دو کلاسز تھے. کیپٹلسٹ جو اونرشپ تمام چیزوں کی انہیں کے ہاتھ میں تھی، اور لیبر لوگ صرف وہاں پہ کام کرتے تھے. اب اس میں ان دو کلاسز کے درمیان مابین جو ہے بہت بڑی اسٹرگل چل رہی تھی، جس کی وجہ سے وہ کیونکہ اکنامک ریزنس تھی، وہاں معاشی وجوہات تھی، تو اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ اکنامک کازز فار دا ریولیوشن. اب نیکسٹ وی ول سی دیٹ سوشل پروگرس کسے کہتے ہیں. سوشل پروگرس بولتے ہیں ترقی کو. جب ترقی جب سماج کی بہبودی کے لیے سماج میں چینج آ جائیں تو وہ کہلاتے ہیں پروگرس. آگبرن نیمکوف نے بولا تھا کہ پروگرس مینس چینج فار دا بیٹر اینڈ ہینس امپلائی اے ویلیو ججمنٹ. جب سماج کی بہتری کے لیے سماج میں تبدیلی آ جائے تو وہ کہلاتے ہیں پروگرس، سوشل پروگرس. تو اس کی کریکٹرسٹکس کیا ہے؟ پہلا یہ ہے کہ ڈیزائر چینج، کیونکہ یہ انسان کو، یہ اس سماج کو جو تمنا ہوتی ہے کہ اسی ڈائریکشن میں یہ پروگرس کی جو ہے رفتار چلتی رہتی ہے. آلویز کمپیریٹو. تو کمپیریٹو یہ ہے کہ پہلی کنڈیشن کیا تھی تو نیکسٹ کنڈیشن کیا تھی، یا ایک ملک کی کنڈیشن کیا تھی اس کی چینج میں دوسرے ملک کا ہم کمپیریزن کر سکتے ہیں. تو پروگرس کا ایک میٹر کا ہم میجرمنٹ کر سکتے ہیں کہ ہاں پروگرس ہوا یا نہیں ہوا. کانشیس ایفرٹ، یہ بھی ریولیوشن کی طرح پورے ہوش حواس میں یا سمجھداری سے اور بیداری سے کیا جاتا ہے. یہ خفیہ چیز ہمیشہ نہیں، خفیہ کی طرح نہیں ہوتی ہے، بلکہ ایک سوچے سمجھے پلان کے مطابق پروگرس کیا جاتا ہے. اب چینجیبل یہ ہے کہ جو رفتار ہوتی ہے سوشل پروگرس کی وہ ڈفرینٹ کنٹریز میں سیم نہیں ہوتی ہے. ہندوستان میں جو پروگرس کی ریٹ ہے وہ امریکہ جیسی پروگرس ریٹ نہیں ہے. تو اس طرح سے آج ہم نے یہ ڈسکس کیا کہ ریولیوشن کسے کہتے ہیں اور سوشل ریولیوشن. اس کی ہم نے پھر کریکٹرسٹکس اور کازز دیکھے، اور سوشل پروگرس، اور پھر ہم نے دیکھا کریکٹرسٹکس آف سوشل پروگرس. اسی کے ساتھ آج کل کی کلاس جو ہے اب آپ سے اجازت چاہتے ہیں. السلام علیکم.